अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तीन बंदे काफ़ी गहरे दोस्त थे और ये तीनों सफ़र के काफ़ी शौकीन थे। ये दूर दराज इलाक़ों में निकल जाया करते थे और वहाँ पर जाकर मुख्तलिफ़ चीज़ों पर रिसर्च करते थे। और जब भी सफ़र पर जाते तो साथ जाया करते थे। कुदरती चीज़ें इनको काफ़ी पसंद थीं। वो जहाँ भी जाते तो इसी सोच के साथ जाया करते थे कि कुछ ना कुछ नया करने को मिलेगा। इनमें से जो पहला बंदा था उसको पानी का इल्म था, जो दूसरा बंदा था उसको बादलों का इल्म था और जो तीसरा बंदा था उसको ख़जाने का इल्म था। इस बार इन तीनों ने इरादा कर लिया कि उनके घर से दूर एक जंगल है, वहाँ पर जाया जाए। सफ़र काफ़ी लंबा था और रास्ते भी काफ़ी दुश्वार थे। पैदल चलते चलते उनको तकरीबन 7 या 8 दिन लग जाने थे। उन्होंने सोचा कि सारा सामान इकट्ठा किया जाए और जल्दी से जल्दी सफ़र शुरू किया जाए। फिर ये सारा सामान इकट्ठा करके 3 दिन बाद ये तीनों घरों से जंगल की तरफ निकल पड़े। जंगल की तरफ निकलने से पहले उन्होंने अपनी बीवी बच्चों को बता दिया था कि हम कम से कम 1 महीने बाद घर वापस लौटेंगे। अब ये तीनों जंगल की तरफ रवा दवा थे। रास्ता काफ़ी दुश्वार था, कभी उनको खुश्की पर चलना पड़ता तो कभी उनको दरियाओं का सफ़र करना पड़ता। अब ये सफ़र करते करते जंगल के बीचों बीच मौजूद थे और ऊपर से रात हो गई थी। सफ़र करते करते उन्हें 4 दिन हो चुके थे। अब ये तीनों आपस में मशवरा कर रहे थे कि कहीं पर सोने की जगह मिल जाए। मौसम काफ़ी ख़राब था और ऊपर से बारिश शुरू हो चुकी थी। ये रात बसर करने के लिए जगह ढूंढ ही रहे थे तो दूर जंगल में उनको एक जगह से रोशनी नज़र आई। जैसे ही उन्होंने साथ जाकर देखा तो वहाँ पर दिया रोशन था और वो एक झोंपड़ी थी। अब इन तीनों ने सोचा कि क्यों ना आवाज़ देकर झोंपड़ी वालों से आज रात बसर करने की इजाज़त ली जाए। उन्होंने बाहर ठहर कर आवाज़ लगाई कि कोई अंदर मौजूद है जो हमें आज रात यहाँ पर सोने की इजाज़त दे। कुछ देर तक भी अंदर से आवाज़ नहीं आई। अब बारिश काफ़ी तेज़ हो चुकी थी। उनमें से एक ने दोबारा कहा कि मेहरबानी करके हमें आज की रात यहाँ पर सोने दिया जाए, हम आपको इसका अच्छा मुआवजा देंगे। कुछ देर बाद एक बुज़ुर्ग के खांसने की आवाज़ आई जो कह रहा था कि अंदर आ जाएं। ये तीनों अंदर जब जाते हैं तो वहाँ पर देखते हैं कि एक बुज़ुर्ग आदमी ज़िंदगी और मौत की कशमकश में सो रहा है। ये तीनों बुज़ुर्ग के पास जाकर बैठ गए और उनको अपना हाल सुनाया कि हम नई जगह पर जाकर रिसर्च करते हैं ताकि अपने इल्म में इजाफ़ा कर सकें। हम सफ़र पर जा रहे हैं बाबा जी, हमें आज की रात यहाँ पर सोने दिया जाए। तो बुज़ुर्ग कराते हुए बोले कि मैं यहाँ पर अकेला ही रहता हूँ मेरे बेटो, कभी तबीयत मेरी ठीक होती है तो कभी नासाज। खाना पीना तो मैं आपको नहीं बना कर दे सकूँगा, बाकी आप रात बसर कर सकते हैं। तो उन तीनों ने कहा बाबा जी कोई बात नहीं, खाना हम खुद बना लेंगे और साथ आपको भी खिला देंगे और सुबह हम चले जाएंगे। तो इन तीनों ने खाना बनाकर खुद भी खाया और बुज़ुर्ग को भी खिलाया, फिर सो गए। जैसे ही सुबह हो गई तो ये तीनों सफ़र पर रवाना हो रहे थे तो बुज़ुर्ग ने उनको एक नसीहत की कि देखो बेटा, आप मुझे बंदे अच्छे मालूम होते हो। जिस रास्ते पर आप जा रहे हो वहाँ पर कुछ डाकू रहते हैं जो मुसाफिरों को लूट लेते हैं, तो आप लोग अपना ध्यान कीजिएगा और अपने सामान की एहतियात कीजिएगा। फिर इन तीनों ने बुज़ुर्ग का शुक्रिया अदा करके वहाँ से अपने सफ़र की तरफ चल पड़े। अब इनको 6 दिन होने वाले थे और इनका सफ़र भी इख्तिताम को पहुँचने वाला था। फिर रात हो गई, आसपास कोई इनको सोने की जगह नज़र नहीं आ रही थी। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना आज रात खुले आसमान के नीचे बसर की जाए, मौसम वैसे भी ठीक था। फिर उन्होंने खाना पीना शुरू कर दिया। जैसे ही आग जलाई तो उसका धुआं दूर दराज तक दिखाई देने लगा। आग की रोशनी फैल चुकी थी। अब ये खाना पकाकर फारिग हुए थे तो इनको 8 से 10 डाकुओं ने आकर घेर लिया और उनको रस्सियों के साथ मजबूती से बांध दिया। जो चोरों का सरदार था उसने उनसे पूछताछ शुरू कर दी और बारी बारी उनमें से पूछा कि तुम लोग यहाँ क्या करने आए हो। तो इन तीनों ने एक ही जवाब दिया कि हमारा काम है जंगलों के अंदर जाकर मालूमात इकट्ठी करना, हम लोग किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए नहीं आए। इनका जो सरदार था उसने कहा अगर आप लोग रिसर्च करते हो तो हमें साबित करके दिखाओ, वरना तुम तीनों के लिए मौत की सज़ा सुनाई जाएगी। अगर ये झूठ हुआ तो ये जो दरिया सामने बह रहा है उसकी गहराई बताओ। तो इनमें से जो पानी का इल्म जानता था उसने कहा कि मेरे हाथ खोल दिए जाए और मुझे दरिया के किनारे के साथ ले जाया जाए। सरदार ने कहा ठीक है, अगर तुमने गहराई गलत बताई तो हम तुम तीनों को मार देंगे। फिर सरदार ने एक बंदे को कहा इसके हाथ खोल दिए जाएं। जैसे इसके हाथ खुल गए वो दरिया के किनारे पर जाकर खड़ा हो गया।
پھر اس نے اپنے علم کے ذریعے اس کی گہرائی ناپی اور ڈاکوؤں کا سردار جو ٹھہرا ہوا تھا اس کو ٹھیک ٹھیک بتا دی۔ سردار کو شک تھا کہ اس نے گہرائی غلط بتائی ہوگی۔ موت کے ڈر سے کہ بچ جاؤں، اس نے پانی کے اندر اپنے 2 بندے اتارے اور ان کو کہا کہ اس کی گہرائی ناپو۔ اس کے دونوں بندوں نے پھٹے کے ساتھ دریا کی گہرائی ناپی تو وہ بالکل ٹھیک تھی، ویسی کی ویسی تھی جیسی اس نے بتائی۔ ڈاکو کا سردار کافی حیران ہوا اور اس بندے سے متاثر ہوا اور اس کو رہا کر دیا۔ اب ان دونوں کو کہا کہ آپ میں سے جو کوئی یہ بتا سکے کہ آج سے کتنے دن پہلے یہاں پر بارش ہوئی تھی تو اسے آزاد کر دیا جائے گا۔ اب جس کو بادلوں کا علم تھا اس نے کہا کہ میں آپ کو ٹھیک ٹھیک بتا سکتا ہوں کہ آج سے کتنے دن پہلے یہاں پر بارش ہوئی تھی۔ سردار نے بندوں کو حکم دیا کہ اس کے ہاتھ کھول دو۔ اس نے زمین سے کچھ کنکریاں اٹھائیں اور ان کو اپنے ہاتھوں کے ذریعے گھمانے لگا۔ اب سردار اور اس کے ساتھی یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ کچھ ہی دیر بعد اس نے کہا کہ آج سے 3 دن پہلے دوپہر کے وقت یہاں پر 3 گھنٹے بارش ہوئی تھی۔ سردار اس کے علم سے بھی کافی حیران ہوا اور اس کو بھی کہا کہ تم نے بالکل ٹھیک کہا، اور اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ اس کو رہا کر دو۔ اب جو آخری بیٹھا ہوا تھا، جو کافی دیر سے بندھا ہوا تھا، تو اس کو سردار نے کہا کہ میں تمہیں ایک شرط پر یہاں سے رہا کر سکتا ہوں، اگر تم ہمیں مالا مال کر دو۔ وہ آخری بندہ زمین کے اندر چھپے خزانوں کا علم رکھتا تھا۔ اب یہ بات تو کافی مشکل تھی۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، میرے ہاتھ کھول دیں۔ تو سردار نے اس کے ہاتھ کھول دیے۔ پھر اس نے کہا مجھے صبح تک کا وقت چاہیے، صبح ہونے سے پہلے پہلے میں آپ کو خزانے والی جگہ کے اوپر لے جاؤں گا۔ سردار ایک ہی دن میں مالا مال ہونے والا تھا، اس نے حامی بھر لی۔ اب یہ بندہ ساری رات جاگ جاگ کر نقشوں کے ذریعے خزانہ ڈھونڈتا رہا، پر اس کو خزانہ نہیں مل پا رہا تھا۔ باقی اس کے 2 ساتھی جو تھے وہ سو گئے تھے، پر یہ نہیں سویا، اور ساتھ سردار کے جو بندے تھے وہ پہرا دے رہے تھے۔ اس نے سوچا کہ بہتر یہی ہے کہ خزانہ نہیں مل پا رہا تو یہاں سے بھاگ جاؤ اور اپنی زندگی بچا لو۔ پھر اس نے چوری چپکے سے وہاں سے دوڑ لگا دی اور دور دراز وہاں سے نکل آیا۔ اب یہ چلتا رہا، رات بھر چلتے چلتے یہ ان سب سے دور نکل آیا تھا۔ یہ پریشان بیٹھا تھا کہ اب میرے ان 2 ساتھیوں کا کیا ہوگا، کہیں سردار ان کو مار تو نہیں دے گا۔ یہی کشمکش میں سوچ رہا تھا کہ اس کی نظر سامنے بیٹھے پرندے پر جا پڑی۔ وہ پرندہ اپنے بچوں کے ساتھ بھوک کی وجہ سے مرنے والا تھا۔ اس کے پاس پانی اور کھانا تھا۔ اس نے سوچا کیوں نہ ان کو کھلایا جائے، کیا پتہ ان کی جان بچ جائے۔ اس نے جا کر آرام سے ان کے پاس کھانا رکھ دیا، پھر انہوں نے کھانے کو چونچ مارنا شروع کر دی۔ پرندے اور ان کے بچوں میں جان آ گئی۔ اس کے بچے بھی کھانا کھا کر کافی خوش ہونے لگے۔ اب اس بندے کو پریشانی کھائی جا رہی تھی کہ اس کے دوستوں کا کیا ہوگا۔ اگر کسی طرح خزانہ مل جاتا تو اپنے دوستوں کی جان بچا پاتا۔ اسی دوران وہ پرندہ جس میں جان آ چکی تھی وہ سامنے ایک جگہ پر جا کر بیٹھ گیا اور زمین کے اوپر چونچ مارنا شروع کر دی، جیسے اس سے کہہ رہا ہو کہ یہاں پر کھدائی کرو۔ یہ وہیں سے اٹھا اور آ کر کھدائی کرنا شروع کر دی۔ 1 گھنٹے تک کھدائی کرنے کے بعد اسے زمین کے اندر سے سونے کے بھرے ہوئے صندوق مل گئے تو اس کی خوشی کی انتہا نہ تھی، اور وہیں پر رب کا شکر ادا کرنے لگا کہ اب میں اپنے دوستوں کی جان بچا سکتا ہوں۔ تو وہیں سے یہ دوڑنے لگا اور آ کر سردار کو بتایا کہ مجھے خزانہ مل چکا ہے، اور سردار سے کہا کہ میری ایک شرط ہے، یہاں پر جتنے بھی لوگ موجود ہیں خزانہ سب میں برابر تقسیم کیا جائے گا، ورنہ میں آپ کو نہیں بتاؤں گا کہ خزانہ کہاں ہے۔ سردار بھی خوشی خوشی مان گیا۔ اب وہ ان سب کو خزانے والی جگہ کے اوپر لے آیا اور آ کر خزانہ دکھایا تو سردار کافی حیران ہوا اور اس سے کہنے لگا تم یہ سارا خزانہ خود اٹھا لے جا سکتے تھے، پھر تم واپس کیوں آئے؟ تو اس نے کہا کہ میرے دوستوں کی زندگی مجھے اپنی زندگی سے زیادہ پیاری تھی، اس لیے میں اپنے دوستوں کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ پھر یہ سارا خزانہ آپس میں تقسیم کیا گیا، سب لوگوں کو برابر حصہ دیا گیا۔ پھر یہ تینوں اپنے سفر کی طرف رواں دواں ہوں گے، اور اب یہ تینوں کافی مالا مال ہو چکے تھے، اور سردار بھی اپنے ساتھیوں سمیت چوری چھوڑ کر اچھی زندگی بسر کرنے لگا تھا۔ فرینڈز، اسٹوری اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔